I'm sitting in front of Prime Minister Benazir Bhutto. We talk. I do the questions. I also add a few of my own, but she didn't flinch. She replied honestly, simply, and at the end of it, when we were ready to wrap up, Babar Sahab, chai nahi pilwaenge. And believe it or not, I had tea with Prime Minister Benazir Bhutto. आपसे अगर मैं ये पूछूं कि आपके लिए बहुत से और शोबे थे, आपने आला तालीम हासिल की है, फिर आपने ये मुश्किल शोबा क्यों चुना? मेरी मर्जी नहीं थी. भुट्टो साहब सियासत में होते थे और मैं बच्ची थी जब वो सियासत में थे, और जब वो अयूब खान के साथ झगड़ा किए ताशकंद डिक्लेरेशन पर और अयूब खान को छोड़ें तो उनके ऊपर कातिलाने हमले हुए, और मुझे डर हर वक्त होता था जब मेरा बाप घर से जाता था कि अल्लाह करे वो खैरियत से वापस आ पहुँचें, और मैं कहती थी कि अपने लिए मैं कभी भी ये ज़िंदगी का रास्ता इख्तियार नहीं करूँगी. आप जैसे सहाफ़ी बन जाऊँगी या मुल्क की खिदमत फ़ॉरेन ऑफिस में करूँगी, फ़ॉरेन पॉलिसी में करूँगी, मगर मैं सियासत से कोई शौक़ नहीं रखती थी, बल्कि मैं सियासत से नफ़रत करती थी. सियासत में मैं खौफ और डर महसूस करती थी. मगर जब मैंने अपना आला तालीम मुकम्मल की और पाकिस्तान वापस आई तो उस वक्त मार्शल लॉ का दौर आया और आइनी हुकूमत को हटाया गया, आइन को मुअत्तल किया गया, और साथ साथ भुट्टो साहब के ऊपर एक झूठा मुकदमा कायम किया गया. और इस इवेंट ने खाली मुझे नहीं मगर मैं सोचती हूँ कि हज़ारों लोगों को पोलिटिसाइज किया. जो पहले लोग पॉलिटिकल नहीं थे वो पोलिटिसाइज हो गए. बल्कि हमने देखे कि जो लोग मिनिस्टर्स रहे थे, जो लोग MNAs रहे थे, जो लोग MPs रहे थे, वो हमसे दूर दूर होते रहे. वो कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार नहीं थे. मगर नए लोग जो पहले पोलिटिसाइज नहीं थे वो ज़्यादातर, और आम कारकुन वो पोलिटिसाइज होकर के मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की हैं. मगर हर वक्त मैं सोचती थी कि वो दिन आएगा जब भुट्टो साहब जेल से निकल आएंगे, और मुझे ख्वाब होते थे कि मैं रावलपिंडी जेल के सामने खड़ी हूँ और वो बाहर आ रहे हैं और मेरे हाथ में फूल हैं जो मैं उनको दे रही हूँ, और लाखों की तादाद में लोग वहाँ मौजूद हैं. मगर फिर ऐसे नहीं हुआ. और फिर मैंने मेरी माँ की मदद की कि उनकी स्टेटमेंट्स में लिखती थी, उनके लिए मैं लोगों को मिलती थी और सब कुछ करती थी. मगर फिर उनकी तबीयत ठीक नहीं थी और वो ज़रा सियासत से हट गई, तो फिर मेरे ऊपर वो जिम्मेदारी आयद हुई. और हालांकि मेरे को कोई शौक़ नहीं था, मैं इस रास्ते में या सियासत में ख़ुद ही दाखिल हो गई. मगर मुझे याद है एक दिन प्राइम मिनिस्टर हाउस रावलपिंडी में मैं भुट्टो साहब के साथ बैठी थी और एक इंटरव्यू था जिसमें इंदिरा गांधी ने बताई थी कि मेरे बाप के लिए सियासत एक रोमांस था, मगर मेरे लिए सियासत एक फ़र्ज़ है. और भुट्टो साहब ने नाराज़ होकर के वो कागज़ मेरे तरफ फेंक करके कहा कि देखो, इस लड़की को मालूम नहीं कि सियासत क्या है. और अभी जब मैं देखती हूँ तो ये एक रोमांस था, मगर मेरे लिए एक फ़र्ज़ बन गया. बाप की तरफ फ़र्ज़, अवाम के लिए फ़र्ज़, और फिर वो कारकुन जो कुर्बानियाँ दिए थे, जेलों में सड़ रहे थे, उनके लिए फ़र्ज़. तो मैंने ये फ़र्ज़ फिर अदा की. जो लोग समझते हैं कि बस हम फट कौमी असम्बली में आ सकते हैं, वो गलत समझते हैं. सियासत का रास्ता आसान रास्ता नहीं है, और सियासत के अंदर बर्दाश्त की कुव्वत होनी चाहिए, क्योंकि जब तक आप सुलह नहीं कर सकें, जब तक आप चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकें, सियासत के अंदर अनाह का कोई जगह नहीं है. और सियासत के अंदर खाली मुफाद हैं, जिनके सियासी मुफाद एक हैं, वो एक रास्ते पर चलते हैं. अभी जब सियासत में मैं पहले आई थी तो ये मेरे लिए बहुत मुश्किल था कि कल का दुश्मन आज का दोस्त बन जाए, कि एक बंदे के साथ कल लड़ें और आज. मगर फिर यही है कि एक क्रिकेट फील्ड में इतने ही प्लेयर्स हैं, 2 टीम्स बनाने के लिए इतने ही प्लेयर्स हैं. तो अगर आप अपने टीम के खिलाड़ियों को निकाल दें और दूसरे टीम के खिलाड़ियों को ना लें तो आपकी टीम कैसे बनेगी? तो सियासत के अंदर महदूद लोग हैं, और सियासत एक मैथमेटिकल गेम है, एक कैलकुलेशन है कि कौन से सम्स हैं जिनको इकट्ठा करके आपके पास विनिंग नंबर बन जाता है. तो एक किस्म का सियासत जो है उसके अंदर सबसे अहम बात है कि अवामी राब्ता हो. मगर अवामी राब्ता खाली नहीं, कि उस अवामी ताकत को कैसे मुनज़्ज़म किया जाए, किस इशूज़ पर
मुनज़्ज़म किया जाए और फिर सियासत के अंदर के लोगों को उस इश्यूज़ के सिलसिले में कैसे हमवार किया जाए, ये सब मैंने खुद सीखी। मैंने यूनिवर्सिटीज़ में सियासत पढ़ी थी, मगर अमलन सियासत जी और यूनिवर्सिटी की सियासत में आसमान ज़मीन का फ़र्क होता है। जी हाँ। मैडम प्राइम मिनिस्टर, इस वक्त जो हमारी सियासत है आप भी उससे वाकिफ़ हैं, किसी हद तक तशद्दुद की सियासत है, लड़ाई की सियासत है, डायलॉग कम की सियासत है, बहस ज़्यादा की सियासत है, जानी और माली नुकसान की सियासत है। इस सियासत को मुस्बत बनाने में, इतनी मनफी सियासत को हम मुस्बत कैसे बनाएं? ख़वातीन का दिल ज़्यादा नरम है, मर्द का दिल ज़्यादा सख्त है, और ख़वातीन जो हैं वो चीज़ें जल्दी भूल जाते हैं। मर्द जो हैं वो भूल नहीं सकते, दिल में रखते हैं। दिल में रखते हैं। ख़वातीन बदला का नहीं सोचते हैं, अल्लाह पर छोड़ देते हैं, क्योंकि अपने आम जिंदगी में इतना बहुत अल्लाह ताला के ऊपर छोड़ना पड़ता है कि आदत बन जाती है। तो मैं समझती हूँ कि ख़वातीन का एक बहुत अहम किरदार इसमें हो सकता है, और ये मेरी अपनी ख्वाहिश है कि ख़वातीन अपना किरदार हर सतह और हर शोबे में अदा करें। और इंशाल्लाह 2 साल में हम पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम वुमेन्स ओलंपिक्स भी मुनक्कद कर रहे हैं। तो जब पहले मुस्लिम वुमेन्स ओलंपिक्स ईरान में हुआ था, और अभी पाकिस्तान दूसरा मुल्क होगा जिधर मुसलमान ममालिक से ख़वातीन ऑल ख़वातीन ओलंपिक्स में हिस्सा लेंगे। और जब मैंने मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स से ये बात की, उन्होंने कहा ख़वातीन और स्पोर्ट्स, हमारे पास तो ख़वातीन के लिए कोई स्पोर्टिंग फैसिलिटीज़ नहीं है। तो मुझे ताजुब हुआ कि स्पोर्ट के फील्ड में भी जिधर बैनुल अक़वामी कॉम्पिटिशन्स होते हैं जी, उधर भी हम पीछे रह गए हैं। तो हमारी कोशिश है कि अभी हम लेडीज़ की ट्रेनिंग शुरू कर लें, और मैं उम्मीद रखती हूँ कि मुस्लिम वुमेन्स ओलंपिक्स में कम से कम 1 ओलंपिक मेडल हमारे ख़वातीन ले लेंगे, क्योंकि ये पहले दफ़ा होगा कि हम इस चीज़ के लिए मुनज़्ज़म हो रहे हैं। जहाँ तक दहशत की सियासत है, ये है कि जब सियासत के ऊपर पाबंदी हो, सही, और अखबारों के ऊपर पाबंदी हो, और फिर बेइंसाफ़ी हो, झूठे मुकदमे हों, और फिर अदालत आज़ाद ना हो या फ़ौजी अदालत हो, तो फिर लोग डेस्परेट हो जाते हैं। और जब लोग डेस्परेट हो जाते हैं, वो फिर तशद्दुद का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। फिर जब वो तशद्दुद का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, तो उनका कांटेक्ट क्रिमिनल्स के साथ हो जाता है। अभी कोई डाका लगाए और कहे बैंक पर मैं डाका लगा रहा हूँ मेरे सियासत के लिए, और दूसरा कहे मैं डाका लगा रहा हूँ मेरे घर वालों को खिलाने के लिए, दोनों गलत है। सही। और फिर जब जमहूरियत वापस बहाल हो, तो ये ऑटोमेटिक नहीं है कि लोग माजी की सियासत को छोड़ दें, क्योंकि माजी में सियासतदानों ने दहशत गर्दी इख्तियार की, तो फिर सियासत और दहशत में फ़र्क जो है वो मिट गया। और हमारी कोशिश ये है कि हम सियासत को अलग रखें, दहशत को अलग रखें, ज़बानी तनकीद को कबूल करें, मगर जिस्मानी तनकीद पर सख्त निगाह रखें। मैडम प्राइम मिनिस्टर, आप अब वज़ीर आज़म हैं, कुछ अरसे पहले तक आप अपोजिशन में थी। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने हुकूमत में ज़्यादा सीखा या हिज़्ब इख्तिलाफ में ज़्यादा सीखा? आपको मैं क्या बताऊं, मेरी पहली तालीम यूनिवर्सिटी में हुई। असल में मेरी पहली तालीम बचपना में हुई, जो भुट्टो साहब फॉरेन मिनिस्टर थे, और फिर बाद में जब वो अपोजिशन में थे और मैं जा कर के उनके रिहाई के लिए बैजेस तकसीम करती थी। उन दिनों में वो मियाँ वाली जेल में गिरफ्तार थे, मेरे सीनियर कैम्ब्रिज एग्ज़ाम्स आ रहे थे, और मैं सिनेमा हाउसेस ढूंढती थी, क्योंकि सिनेमा हाउस जब ख़त्म होता था तो मैं और मेरी सहेली वहाँ जा कर के, जैसे लोग बाहर आते थे उनको बैजेस तकसीम करते थे। तो एक तौर पर सियासत बचपन में ही शुरू हुआ। दूसरा सियासत था जो यूनिवर्सिटी में मैंने सीखी, और फिर तीसरा सियासत था जो मैंने जेलों में सीखी, क्योंकि जेल में बहुत वक्त होता है सोचने के लिए, मुलाकात की इजाज़त नहीं होती थी। 15 दिन के अंदर एक मुलाकात होती थी, जिसके अंदर 3 लोग आ सकते थे, और वो भी 1 घंटे के लिए या आधा घंटे के लिए। पढ़ने के लिए हमें अखबारों के लिए पाबंदी थी, तो इंसान वहाँ बैठे तो और कुछ नहीं है सिवा नमाज पढ़ें या दुआ करें या सोचें। तो जेलों में मैं समझती हूँ मुझे सब्र का सबक सामने आया, मैं सब्र सीख ली जेलों के अंदर। और जब हुकूमत में मैं आई तो मैं समझती थी कि हर एक आइडियलिस्टिक है,
کیونکہ میں خود آئیڈیلسٹک تھی. میں یہ نہیں سمجھ سکتی تھی کہ لوگ مینیپولیٹو ہوتے ہیں. جو انسان کہہ دیتا تھا میں سمجھتی تھی کہ یہ ان کی دل کی بات ہے. تو ابھی جیسے میں پہلے دفعہ پرائم منسٹر ہوئی تو مجھے معلوم ہوا کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں یہ دل کی بات نہیں ہے. جو میں دوست سمجھ رہی ہوں وہ دوست نہیں ہیں. جو مجھے یہ مشورہ دے رہے ہیں ان کا کوئی اور مطلب ہے. تو یہ میرے لیے ایک بہت بڑا شوق تھا. اور پھر جب ہم اپوزیشن میں تھے تو پھر میں نے یہ سبق سیکھی کہ میدان میں اتنے ہی کھلاڑیاں ہیں اور میں صدر اور وزیر اعظم دونوں کے ساتھ نہیں لڑ سکتی. اگر میرا ٹیم بننا ہے تو ایک کے ساتھ ہمیں ٹیکٹیکل الائنس کرنی پڑے گی تاکہ ہم، یا اگر ہمیں میتھمیٹکس کرنے ہیں تو اگر ہمارے سمز زیادہ ہوں تو اس کے اندر ایک کے ساتھ ہمیں اتحاد کرنا پڑے گا. اور پھر ہم نے ایک کے ساتھ کوشش کی، پھر دوسرے کے ساتھ کوشش کی، پھر ایک کے ساتھ، اور دونوں ہمارے ساتھ نہیں چلنے چاہتے تھے. مگر آخر میں یہ ہوا کہ ہمارا اتحاد بھی ہوا. اور ہمارا مقصد تھا یہ نہیں کہ بے معنی اتحاد کیے جائیں. ہم بے معنی اتحادوں پر یقین نہیں رکھتے ہیں. خالی اصولی اتحاد ہو سکتی ہے. اور ہمارا اصول یہ تھا کہ منصفانہ انتخابات ہو. تو ہم ان کے ساتھ اتحاد کرنے کے لیے تیار تھے جو منصفانہ انتخابات کے سلسلے میں ہمارے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار تھے. یہ سوال تو نہیں تھا بیچ میں، لیکن پرائم منسٹر اب میرے ذہن میں آیا، آپ کو دونوں میں سے مزہ کہاں آیا، اپوزیشن میں یا حکومت میں؟ دیکھیں، اپوزیشن اور حکومت دونوں میں مزہ نہیں ہے، دونوں میں کام بہت ہے. اور مگر اگر آپ کہیں سیٹسفیکشن تو میں کہوں گی کہ تسلی حکومت میں زیادہ ہے. کیونکہ جب آپ حکومت میں ہیں تو آپ خوابوں کو جامع طور پر تعبیر کر سکتے ہیں. اور اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ تسلی زیادہ اس وقت ہے کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ لوڈ شیڈنگ اور پاور شٹ ڈاؤنز جب میں اپوزیشن میں تھی تو ہماری جماعت اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتی تھی. مگر ابھی جو ہم حکومت میں ہیں تو ہم نے ایک ٹھوس منصوبہ سامنے پیش کیے ہیں. یا ہم گاؤں میں جاتے تھے اور بچوں کو پولیو ہوتا تھا، اور پاکستان از نمبر 5 in 20 countries which are most polio affected. تو اس کا مطلب ہے اور 1 in 5 children have got polio in Pakistan. تو جب ہم دیکھتے تھے اور ہم بے بس تھے اور ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے، مگر ابھی ہم نے ایک مہم چلائے ہیں جدھر ہم انشاءاللہ 5 سال میں پولیو کا خاتمہ ہمارے ملک سے کر لیں گے. نہیں تو اگر آپ گاؤں کو جائیں، لوگ ہیں جن کے موٹے موٹے گردن ہیں کیونکہ نمک کے اندر آیوڈین نہیں ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے چیز ہیں جن سے ہم خوشیاں پہنچا سکتے ہیں. وہ گھر جدھر بچہ پیدا ہو، بیمار ہو، یا کسی کی ماں کو باپ کو بیماری ہو جائے، اس سے زیادہ غم کیا ہو سکتا ہے. اس طریقے سے خواہ انرجی ہو یا پھر ہم انویسٹمنٹ لے آ رہے ہیں کیونکہ لوگ بے روزگار ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کو نوکریاں ملیں. یا نیا ایج آ رہا ہے جو کمپیوٹر ایج کہا جا سکتا ہے، اور ہمارے لوگ اب تک کمپیوٹر نہیں سیکھے ہیں، تو کمپیوٹر لٹریسی مہم چلانا. یا ہمارے ملک میں آبادی کا دباؤ اتنا بہت ہے کہ انڈیپینڈنس کا وقت 47 سال پہلے ایک فرد کو کھلانے کے لیے 2 ایکڑ زمین ہوتی تھی، اور ابھی یا ایک فرد کے خاندان کو کھلانے کے لیے 2 ایکڑ زمین ہوتی تھی، اور ابھی ایک فرد کے خاندان کو کھلانے کے لیے آدھا ایکڑ زمین ہے. تو آپ سوچیں 47 اور سال میں کیا ہوگا اگر ہم قابو نہیں کر سکیں تو ہم خود کفیل نہیں ہوں گے، ہم اپنے بچوں کو کھلا نہیں سکیں گے. تو تسلی اس چیز سے ہوتی ہے، مگر بیٹھ کر کے ایک کتاب پڑھنے کے لیے وقت نہیں ملتا. اور اگر مجھے ہفتے کے اندر آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ مل بھی جاتا ہے تو وہ وقت مجھے یا اپنے بچوں کو دینا پڑتا ہے یا اپنے میاں کو دینا پڑتا ہے. تو میرے لیے پھر کوئی وقت نہیں رہ جاتا کہ میں ذرا ریلیکس کروں یا اپنے سہیلیوں سے پوچھوں. اگر وہ وقت ہو تو میرے بچے چاہتے ہیں کہ میں ان کو دوں یا میاں چاہتا ہے. تو یہاں ریسٹ کرنے کا وقت نہیں ملتا. میں سفر باہر کرتی ہوں تو رات کو ہم سفر کرتے ہیں. جیسے ہم پہنچتے ہیں اس کے باوجود کہ ٹائم چینجز ہیں، صبح سے لے کر کے رات تک فنکشنز ہوتے ہیں، ایک فنکشن سے دوسرا، دوسرا سے تیسرا، اور پھر کبھی پالیٹکس پر بات کرنا، کبھی اکنامکس پر بات کرنا، کبھی انویسٹمنٹ پر بات کرنا. اتنے مختلف امور ہیں جن کے اوپر بات کرنا پڑتا ہے. مگر آج کا جو چیف ایگزیکٹو ہے ان کا اول کام یہ ہے کہ اپنے ملک کو پیکج اور سیل کرے.
اسی ملک بھی ایک قسم کا گڈ بن گیا ہے جس کو پیکج اور سیل کرنا ہے, کیونکہ اگر صحیح معنوں پر آپ سیل نہیں کریں تو انویسٹمنٹ نہیں آئے گا, انویسٹمنٹ نہیں آئے گا تو اسوق بھی نہیں ملے گا, کیونکہ جتنا باہر لوگوں کا انٹرسٹ ہے تو اس انٹرسٹ سے وہ پھر کہیں گے کہ پاکستان کی آواز کو سنا جائے. تو انویسٹمنٹ اور انفلوئنس دونوں انٹرلنکڈ ہے, تو انویسٹمنٹ لے آنا کا مطلب ہے کہ انفلوئنس لے آنا. آپ کے ذہن میں, کیونکہ آپ اس وقت خاتون بھی ہیں اور وزیر اعظم بھی ہیں, آپ کے ذہن میں پاکستانی عورت کی کیا تصویر ہے؟ دنیا میں لوگ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستانی خاتون ہیں وہ گھر میں بند ہیں, اور جو پاکستانی خاتون ہیں وہ اپنا پورا سر سے پیر تک چادر پہن کے بغیر باہر نہیں جاتی ہے, اور کہ جو پاکستانی خاتون ہے اس کا کوئی آواز نہیں, اس کا کوئی سوچ نہیں, اس کا کوئی شعور نہیں. اور میں سمجھتی ہوں یہ غلط ہے, کیونکہ اگر ہم دیہات میں جائیں تو خواتین مرد کے ساتھ کام کرتے ہیں, بلکہ ان کو فصل بھی سنبھالنا پڑتا ہے اور گھر بھی سنبھالنا پڑتا ہے. ہم خلیج کے ملکوں جیسے نہیں ہیں جدھر خواتین کچھ نہ کر سکیں, مگر یہ کہیں کہ خواتین کے پاس انڈیپینڈنٹ مینز ہیں وہ ہم نہیں کہہ سکتے, کیونکہ اگر خواتین کام بھی کرتی ہے اس کی جو آمدنی ہے عموماً ان کے ہاتھ میں نہیں آتا, کسی اور کے ہاتھ میں, یا باپ کے ہاتھ میں چلے جاتا, یا بھائی کے ہاتھ میں چلے جاتا, یا میاں کے ہاتھ میں چلے جاتا. اور اسلام کے اندر یہ ورثے میں خواتین کو حصہ ملتا ہے, کوئی اور دین میں عورت کو حصہ نہیں ملتا. مگر یہ تعجب کی بات ہے کہ اسلام خواتین کو یا خاتون کو حصہ دیتا ہے, مگر اس خاتون کا اپنا بھائی یا اپنا میاں یا اپنا شوہر اس سے وہ حق چھین لیتا ہے. تو کچھ چیز ہیں جو حق دیے گئے ہیں, اور دوسرا ہے کہ عملی طور پر کیا ملا ہے یا نہیں ملا ہے. آج کل کی دنیا میں ایک کمیونیکیشن ریولوشن ہو رہی ہے, ہم یہاں بیٹھے ہوئے دیکھ سکتے ہیں کہ باقی دنیا میں کیا ہو رہا ہے, اور اس سے میں سمجھتی ہوں کہ سوچوں میں بہت تبدیلی آئے گی. مجھے معلوم تھا جب میرے والد صاحب شہید ہوئے, اگر ان نے میرے لیے وہ چیزیں نہیں رکھے تھے جس کے ساتھ میں سیاست کر سکتی تھی تو پھر میں نہیں کر سکتی تھی جو کچھ بھی کریں. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ خواتین کو بھی آج بھی اگر سیاست کی بات خالی نہیں, اگر کوئی میاں عورت کو مارے وہ عورت کدھر جائے, اس کے پاس اپنا گھر نہیں, اس کا کھانا نہیں, وہ اپنے بچوں کو کا دیکھ بھال نہیں کر سکتی ہے, تو وہ مجبور ہے. آج کے معاشرے میں اکثر خواتین مجبور ہیں, اور اس مجبوری سے اگر آزاد کرنا ہے تو خالی ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ خواتین کے لیے ملازمت یا کاروبار کے دروازے کھولے جائیں. اور اس سلسلے میں نے سب سے پہلے ویمنز بینک قائم کی, جو ایک بینک ہے, اور اس بینک کے تحت خالی خواتین کو قرضے دیے جاتے ہیں, اور اس بینک میں خالی ہیں, مگر اگر مرد کو اپنا پیسہ وہاں رکھنا ہے تو ہم ان کو انکار نہیں کریں گے. تو اس سلسلے سے ہمیں امید ہے کہ اور خواتین پھر معاشرے میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے سامنے آئیں گے. اور ساتھ ساتھ ویمنز پولیس اسٹیشنز جو ہم شروع کیے ہیں, ویمن کو ہم جو ہائر جوڈیشری میں پہلے بار لے آئے ہیں, یہ سب اس منصوبے کا حصہ ہے کہ عورت کو عزت بھی دیا جائے اور عورت کو اپنے انڈیپینڈنٹ مینز بھی دیے جائیں, تو وہ اپنے مقدر کا فیصلہ خود کر سکے, خواہ وہ ہاؤس وائف بننے چاہتی ہے, کیونکہ وہ بھی فل ٹائم جاب ہے, گھر سنبھالنا وہ بھی فل ٹائم, بچوں کو سنبھالنا, کھانا تیار کرنا, برتنوں کو دھونا, میاں کے شرٹس کو استری کرنا, میاں کو سنبھالنا وہ بھی بہت بڑا کام ہے. جیسے میں جب گئی تھی تو ناروے کے پرائم منسٹر سے ملی تھی, تو میں نے ناروے کے پرائم منسٹر سے پوچھی تھی, میں نے کہا کہ تو نے کہا وہ پاکستان نہیں ہے, پاکستان میں ایسے نہیں ہوتا. تو یہ چیز ہے کہ ہاؤس وائف بنے یا ورکنگ وومن بنے, چوائس ہونا چاہیے, اور عورت اپنا فیصلہ خود کر لے. تو اگر ہمیں مظلومیت کا خاتمہ کرنا ہے اور ہر ایک کو حق دینا ہے, تو پھر ہمیں مل جل کر کے فوکس کرنا پڑے گا کہ خواتین کو وہ 50% جن کو حق نہیں ملا ہے ان کو
कतरों से बना हुआ है और हर इंसान एक कतरा है. अगर ये सब कतरे इकट्ठे हो जाएं तो एक मोहब्बत का समंदर, एक तरक्की